आदाब हैं दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे और खुश होंगे। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि मैं वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ कोई जो वाक़यात होते हैं या जो मुख्तलिफ इंसिडेंट्स होते हैं उस पर मैं वीडियोज़ वगैरह बनाता रहता हूँ। तो अभी पिछले हफ्ते एक वाक़या पेश आया लाहौर के इचरा बाज़ार में, जिसकी वीडियोज़ मैंने भी अपने यूट्यूब पे लगाई थी, आपने देखी होंगी। अगर नहीं देखी तो जाके देख सकते हैं आप। वैसे भी आपने वो व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे वो मुख्तलिफ जो है ना सोशल मीडियाज़ पे आपने देख ली होगी वो। तो वो वाक़या पेश आया था, आज उस पे बात करेंगे और हम ये मैं आपको बताऊँगा ये कि आज हम उसका थोड़ा एनालिसिस करेंगे, तज्ज़िया करेंगे उस वाक़ये पे कि आखिर हमें उससे क्या सीखने को मिलता है और आखिर इस तरह के वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है और इस तरह के वाक़यात आखिर पेश क्यों आते हैं। तो इन सवाल के जवाब देखेंगे अपनी आज की वीडियो में। तो अपनी आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं शॉर्ट सी के स्टोरी। अब वो तो आपको पता ही होगी, लेकिन थोड़ा-सा हम देख लेते हैं कि क्या आखिरकार वहाँ हुआ क्या था। तो स्टोरी अगर देखें तो स्टोरी कुछ यूँ है कि लाहौर के इचरा बाजार में एक औरत है, वो अपने खामन के साथ आती है एक शॉपिंग करने गालिबन। तो वहां पर जो उसने लिबास जेबतन किया हुआ है उस पे अरबी में कैलीग्राफी हुई हुई है और वो इस तरह उस स्टाइल में हुई हुई है जिसमें कुरान लिखा जाता है। तो लोगों को वहां पर ये लगा है कि यहाँ इसने कोई कुरान के हरूफ अपने कपड़ों पर लिखे हुए हैं। तो लोगों को ये लगा कि ये कुरान की बेइज्जती हो रही है। तो उन्होंने वहाँ पे जो स्टोरी है उस मुताबिक उन्होंने लोगों ने किसी बंदे ने फ़ोन किया है कि एक कोई मौलवी है या फिर वहाँ का कोई, नहीं आप कह सकते हैं कोई कोई मज़हबी आदमी है, मोहम्मद नदीम नाम है उस बंदे का, जो आपको पता होगा फेमस हुआ है, जिसका इंटरव्यू भी किया है सैयद बासित अली ने। जिसमें वो कह रहा था कि मुझे लगा कि आप कोई भी, उसने कहा कि देखें कोई भी देखे जो वो ये लिबास देखे ये कहेगा कि कुरान पाक लिखा हुआ है। ये उस आदमी के अल्फाज थे। तो उसको बुला लिया कि वहाँ पे उसने वहाँ के उसकी अपनी ज़ुबानी उस बंदे जो मोहम्मद नदीम है, उस खुद क्या है कि मैंने उस औरत को कहा कि आप ये लिबास उतार दें, हम आपको बुर्का देंगे, आप वो करें, तो ये लिबास ठीक नहीं है, ठीक है? तो ये कुछ वाक़या हुआ है। तो अब जब उसने नहीं उतारा किसी, यानी कि उसने थोड़ा रेज़िस्ट किया औरत ने, उसने कहा कि तो वहाँ पर ये अभी बात हो रही थी, बहस हो रही थी, तो वहाँ पे एक मॉब जमा हो गया, ठीक है? जो पता है एक बात मशहूर होती है तो फिर सारे लोग सुने बगैर यकीन कर लेते हैं और ये नहीं देखते कि जो और बात भी कैसी थी कि यार इसने गुस्ताखी की है, बेइज्जती की है की, तो लोगों ने भी फिर ये नहीं देखा कि हम आखिरकार से पूछ लें कि भाई बात हुई क्या है, और लोग जमा होना शुरू हो गए। और फिर बाद में जो एएसपी हैं शेर बानो नकवी, उनके मुताबिक वहाँ पे कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके पास छुरियाँ थी और एक बंदा तो ऐसा भी था जिसके पास गन थी, जो लोड हुई हुई थी, जो किसी भी वक़्त चल सकती थी, ठीक है? और एक जान जा सकती थी। तो वहाँ पर जो एक जो अहम किरदार अदा किया है, वो किया है जी जॉनसन ने, जिसकी वहाँ पे एक दुकान थी रिफ्रेशमेंट की छोटी सी, ठीक है? बर्गर्स वगैरह की। तो जॉनसन जो है एक क्रिश्चियन है, तो इन्होंने उसको खामन बीवी को अपनी दुकान में पनाह दी है, और पुलिस को भी फ़ोन किया कि यहाँ पे ये ऐसा वाक़या हो चुका है और आप आ जाएँ। तो सबसे पहले जो इस कहानी के हीरो हैं, जिन्होंने सबसे अहम किरदार अदा किया, वो तो जॉनसन है, जो तारीफ के जो है ना वो मुस्तहिक भी हैं। उसके बाद जो है ना वो पुलिस है और एएसपी है शहबान नकवी, जो वैसे तो ये पुलिस का फर्ज बनता है, ठीक है? क्योंकि वो अपनी जो उनकी ड्यूटी है वो सर अंजाम दे रही है, लेकिन फिर भी उनकी वो अप्रिसिएशन बनता है कि जिस तरह पुलिस का इदारा है, जिस तरह उसकी जो साख है, तो उन्होंने उसको बहाल किया है, उसको कह सकते हैं आप उसको उसकी इज्जत में इजाफा किया है कि इस तरह किस तरह हमारी पुलिस ने एक जल्द से जल्द एक्शन लिया है, उस एक जो आप कह सकते हैं सुगवार वाक़या होने से बचाया है, ठीक है? यहाँ कुछ भी हो सकता था, क्योंकि जब एएसपी ने खुद कहा है कि वहाँ पे एक बंदा ऐसा था जिसके पास गन थी और वो लोड थी, ठीक है? तो वहाँ पर आप सोच लें कुछ भी हो सकता था। तो पुलिस का भी थोड़ा-सा यहाँ पे बनता है, शाबाशी मिलनी चाहिए, एप्रिसिएशन मिलनी चाहिए, और एएसपी शहबान नकवी जो भी हैं, साथ उनकी टीम है, और ख़ासकर जो सबसे ज़्यादा मुस्तहिक है वो जो है ना वो जॉनसन है, जिसने उनको दुकान पनाह दी और पुलिस को फ़ोन की। तो ये कोई 3-4 किरदार थे इस कहानी के, और ये सब जो वाक़या पेश आया है, ठीक है? अभी अब कोई छोटा वाक़या नहीं है, ठीक है? देखा जाए तो वैसे क्या हुआ है, लेकिन एक बाज़ार में एक औरत जा रही है, तो उसका सबसे पहले जो बात बनती है, तो वो तो यही बनती है कि भाई जो इर्द-गिर्द लोग हैं, उनको क्या लगे कि बाज़ार में वो किसी औरत को देखें या किसी की माँ-बहन बेटी को बाज़ार के दरमियान रोक के पूछें, हाँ जी, जो तुमने पहना हुआ है, ये क्या, ये जिस पे क्या लिखा हुआ है, ये गलत है, ये सही है? तो सबसे पहले एतराज़ तो ये बनता है कि जो लोग रोक करके पूछ रहे थे, जो जो जिनका इंटरव्यू भी मैंने बताया आपको, मोहम्मद नदीम साहब का, उनसे भी बंदा पूछे कि आपकी अगर माँ-बहन बेटी को कोई बाज़ार में वो जा रही हो, उनसे पूछे, हाँ जी बताएँ, अपना निकलनामा दिखाएँ, आप बाज़ार में जा रहे हो, तो आपको कैसा फ़ील होगा, ठीक है? तो इस तरह की ये पर्सनल मामलात होते हैं इंसान के, तो उस तरह के लोगों की माँ-बहन बेटियों को बाज़ार में लोग इस तरह की चीज़ें पूछना, फिर इस तरह के हरकत करना, तो एक वो वाक़यात हैं जो पाकिस्तान का इमेज जो पहले से बहुत ख़राब है, उसको मज़ीद ख़राब करने में अपना अहम किरदार अदा करते हैं। और हमें ऐसा सोसाइटी हमें ये बार-बार हमें दिखाती है कि हम किस तरह बुरी तरह फ़ेल हो चुके हैं, ठीक है? तो बहरहाल
अब इसमें मेरा ओपिनियन क्या है, देखिए मेरा ओपिनियन तो यही है कि बेसिकली अब आते हैं जो मेरी राय इस पे क्या वाक़या पे उसकी तरफ। अच्छा, मेरी राय देखा जाए तो मेरी राय तो यही है बेसिकली। देखिए अब मैंने सारा वाक़या सुना दिया आपको। अब इसकी वजूहात, इसका बैकग्राउंड उससे बाद में आएँगे। मैं पहले अपनी राय दे दूँ इस पे। मेरी राय यही है कि ये जहालत, ठीक है? जहालत का और जज़्बातियत जो है ना, जो मुफ़्त में हमारी कौम में आई हुई है, और जो लाइल्मी, जो इल्म की कमी, और अपनी सिर्फ़ अपने आप को खुश करने के लिए, अपने आप को मुतमईन करने के लिए, ठीक है ना? ये सिर्फ़ वाक़या हुआ है, ठीक है? जो कौम नकम्मी कौम, लेज़ी कौम, जिसको किसी को कोई काम नहीं है, उसने उसको जब कोई काम मिल जाता है करने के लिए, इस तरह का आसान काम जो हो, जिससे वो अपनी जो है ना वो जन्नत पक्की करा ले। बस ये उस चीज़ की तलाश में होती है कौम, और उसको एक चीज़ मिल गई थी, तो उसमें ये वाक़या हुआ है। बाकी किसी को कोई ग़र्ज़ नहीं है इस्लाम से। अगर इतनी ग़र्ज़ होता है इस्लाम से, तो वो जो बंदा जो जिसको लोगों ने फ़ोन की ये समझ के वो मज़हबी आदमी है, वो खुद आके इंटरव्यू में कहता है कि मुझे तो पता ही नहीं था ये कौन है। जिस बंदे को वो सबसे ज़्यादा मज़हबी समझ रहे हैं, उसको भी नहीं पता कि कुरान पाक में क्या लिखा हुआ है। यानी कि जो उसके कपड़ों में लिखा हुआ है, ये वाक़ई कुरान पाक है कि नहीं। तो इससे लगा अंदाज़ा कि वहाँ पे जो लोग जमा थे, वो उनको कितना इस्लाम से लगाव या इश्क, सिर्फ़ उनको इसी हद तक इश्क था वहाँ पे इस्लाम से, कि बस इसको किसी तरह मार के हम चले जाएँ जन्नत में। क्योंकि उनको कोई इस्लाम से लगाव नहीं है। ऐसे लोग आपको माशरे में बहुत मिल जाएँगे, जो सिर्फ़ ऊपर-ऊपर से मुसलमान हैं, और पाकिस्तान के शख्तिकार की हद तक मुसलमान हैं। ठीक है? ये जो भी मौलाना हज़रात हैं, ठीक है? इनको भी देख लें आप, तो ये भी जो बहुत ज़्यादा मज़हबी बनते हैं, इनको इनको अगर इनको इतनी कुरान पाक की बेइज्जती लगती है, तो ये वही मौलवी हैं जो शिया सुन्नी की जब लड़ाइयाँ चल रही थी, तो वाशरूमा में थे लिखते शिया काफ़िर, जबकि शिया भी कुरान पाक का लफ्ज़ है, काफ़िर भी कुरान पाक का लफ्ज़ है। तो तब इनको वहाँ बेइज्जती नहीं नज़र आई। आज तक किसी मौलवी ने उसकी मज़म्मत नहीं की। फिर अगर आप हाल ही के वाक़यात देख लें, तो इसराइल, जगह-जगह आप देखेंगे इसराइल को लेके उसपे लोग मुसलमान जो है ना चल रहे हैं उसके ऊपर गाड़ियाँ गुज़र रही हैं, लोग गुज़र रहे हैं उसके ऊपर से, इसराइल मुर्दाबाद लेके जला रहे हैं उसको, जबकि इन जाहिलों को ये नहीं पता। हालाँकि सिर्फ़ इतना नहीं, मैंने तो ऐसी वीडियोज़ देखी हैं यूट्यूब, टिकटॉक पे, जहाँ पे लोग बाकायदा एक गाली लिख के, ठीक है, जो अंग्रेज़ी में गाली है वो लिख के आगे लिखा हुआ है इसराइल, ठीक है? तो यानी इतनी जहालत का आलम है, ठीक है? वहाँ पे कोई नहीं जागा मौलवी, कि वहाँ पे किसी को कुछ गैरत नहीं जागी किसी की, कि यहाँ पे बेइज्जती हो रही है। इसराइल जो है वो एक नबी का नाम है। इसराइल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते हैं। याकूब का ये लक़ब है हज़रत इसराइल। ये याकूब बिन इस्माइल बिन, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो याकूब बिन इस्माइल बिन हज़रत इब्राहीम, ठीक है? तो ये उनके आगे औलाद में से हैं। तो हज़रत एक नबी को इस नाम की तौहीन की जा रही है, ठीक है? और ये भी कुरान पाक की पूरी सूरत है, सूरह बनी इसराइल, ठीक है? ये एक नबी का नाम है, और जब उनकी बेइज्जती की जा रही है, तो कोई मौलवी नहीं जाएगा, क्योंकि पता है कि अवाम फिर आगे से, जिस तरह की अवाम तैयार की हुई है, वो आगे से हम ही कहेगी कि ये तुम हमें किसी से रोक रहे हो, ठीक है? तो वो भी मौका देके कैश करते हैं, ठीक है? तो किसी को बाज़, मैंने आपको पहले भी बहुत सारी नहीं वीडियोज़ में बताया था, किसी दुनिया में इंसान को, किसी भी शख्स को, या किसी भी तंजीम को, या किसी भी मुल्क को इस्लाम से कोई ग़र्ज़ नहीं है। आज के वक़्त में कम से कम सब अपने-अपने काज के लिए, सब अपने-अपने मफादात के लिए काम कर रहे हैं, और इस इस्लाम को सिर्फ़ इस्तेमाल कर रहे हैं। और मेरी इस मामले में भी यही राय है कि ये भी अपने मफाद के लिए, कि हम जो है ना वो चले जाएँ जन्नत में, उसके लिए इस्तेमाल कर रहे थे इस्लाम को। इनको भी इस्लाम से कोई लगाव नहीं अगर होता, तो इन्होंने कम से कम कुरान पाक खोल के पढ़ा होता, और इनको पता होता कि वहाँ कुरान पाक नहीं, हलवा लिखा हुआ है, जिसका मायने है खूबसूरत या मीठा। अब आते हैं जी इस वाक़ये के बैकग्राउंड की तरफ, इसकी हिस्ट्री क्या है? अब आपको ये सुनने में बड़ा अजीब लगेगा कि आखिरकार ये तो छोटा-सा वाक़या हुआ है, इसकी हिस्ट्री क्या मतलब? लेकिन इसकी भी एक हिस्ट्री है, क्योंकि जब भी मैं कोई वाक़या डिस्कस करता हूँ, तो मैं आपको यही कहता हूँ हमेशा, जब भी कोई वाक़या देखें, ठीक है, तो उसकी आप तारीख़ लाज़िम देखें, इसकी हिस्ट्री लाज़िम देखें कि आखिर ये वाक़या पेश आने की नौबत क्यों आई? ठीक है, ये वो सवाल है, ठीक है? अब मैंने एक बहुत अच्छा था देखा एक जगह, एक कोट, वहाँ लिखा हुआ था कि अ, मुआशरा ये देखता है कि ये गलत है, ये सही है, ये कोई बंदा गलत हो जाए, तो मुआशरा ये कहता है ये बंदा गलत है। ये नहीं देखता कि ये बंदा गलत क्यों हुआ, ये बंदा बागी है। मुआशरा ये कहता है कि ये बंदा बागी है, ये नहीं देखता कि ये बंदा बागी क्यों बना। तो आपने भी जब भी कोई चीज़ देखना है, मसला देखना है, तो आपको ये लाज़मी देखना है, ये मसला क्यों पेश आया, ठीक है? यहाँ तक बात क्यों पहुँची? तो इसकी भी हम ज़्यादा तारीख़ देखते हैं कि यहाँ तक बात कैसे पहुँची। तो अगर इसकी भी हम तारीख़ देखें, तो इसकी तारीख़ में भी हमें जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, ठीक है? एस्टेब्लिशमेंट नहीं, एस्टेब्लिशमेंट्स मैंने लफ्ज़ यूज़ किया, मैं अगर इसको करता हूँ एक्सप्लेन, उनका बहुत अहम किरदार है। ये वो लोग हैं, इसकी तारीख़ देखें तो आपको ये काफ़ी पुरानी है, ठीक है? इसकी तारीख़ अगर मैं आपको ये कहूँ ना कि इसकी बेस जो है ना वो अंग्रेज़ ने रखी है, तो गलत ना होगा, ठीक है? अब मैं इतनी लंबी बहस में नहीं जाऊँगा, क्योंकि ये वो कौम थी जहाँ पे जो हज़ार साल से एक साथ हिंदू-मुस्लिम रह रहे थे, एक साथ खाते-पीते थे, एक साथ रह रहे थे, और उस कौम को आज इतना आपस में लड़वाया गया है कि आज पाकिस्तान और इंडिया के लोग अमेरिका को, यूके को, फ्रांस, जर्मनी में रहने वाले अंग्रेजों को अपना ज़्यादा मदद, अपना ज़्यादा
سگا سمجھتے ہیں، جبکہ ساتھ رہتے ہوئے جن کی 1000 سال کی ایک تاریخ ہے، 1000 سال وہ ساتھ رہے ہیں، کھائے پیے ہیں، ٹھیک ہے، جن کی قوم ایک ہے، جو ایک علاقے کے ہیں، ان سے وہ اپنے تعلقات چھینے، ان کو اپنا دشمن سمجھتی ہیں، اور جو انگریزوں کو اپنا ہمدرد سمجھتے ہیں۔ اس سے آپ لگا اندازہ کہ اس کی تاریخ جو ہے نا صرف یہیں سے نہیں شروع ہوتی کہ ابھی کچھ عرصے پہلے کا واقعہ ہے جس کی وجہ سے لوگوں میں چیز آتی ہیں۔ اس کی بنیاد انگریز ڈال کے گیا تھا رول اینڈ ڈیوائڈ پالیسی کے تحت، کہ جب آپس میں اس نے جب لوگوں کو ایموشنلی بیسکلی اب اس نے لوگوں کو ایموشنل لگا دیا نا تھنکنگ پہ، تو بس جب اس نے یہ چیز نکال دیا کہ تھنک ریشنلی، تو تب سے لے کے اب تک جو ہے نا مختلف، اس وقت انگریز تھی اسٹیبلشمنٹ جو لوگوں کو چلاتی تھی، جو لوگوں کو سوچے کنورٹ کرتی تھی، جس نے لوگوں کو ذہن میں ڈالا کہ یہ ہندو مسلمان ساتھ نہیں رہ سکتے۔ بس پھر جب وہ چیز یہاں سے نکل گئی تو مختلف اسٹیبلشمنٹ آ گئی۔ اب پاکستان بن گیا تو کون آگے جی؟ فوج، جو سب بڑی ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اس کے بعد ایک اور بھی ہمارے ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہے جو ہے مولوی ازار، ٹھیک ہے، ان کا بھی پاکستان میں بہت اہم کردار ہے۔ 1980 میں دیکھیں یا 1970 میں دیکھیں، پاکستان کے بننے سے ان کا بہت اہم کردار ہے۔ تو ان کا اس واقعے میں کیا کردار ہے؟ ان کا اس واقعے میں کردار کچھ یوں ہے کہ 1980 میں جب یہ ایک چیز آپ دیکھیں نا، جو ایکسٹریمزم پھیلی ہے، اس کی جا کے بنیادیں آپ کو 1980 سے ملیں گی۔ 1980 میں یہ جو گٹھ جو تھا، یہ مولوی جو ہمارے صاحبان ہیں ان کی اسٹیبلشمنٹ کا، ٹھیک ہے، ملوں کی اسٹیبلشمنٹ کا، اور یہ ہمارے جو جنرل ہیں جو بڑے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جو آرمی میں ہیں، ان کی جو یہ دو اسٹیبلشمنٹ ان کا آپس میں گٹھ جو تھا 1980 میں، انہوں نے وہاں پہ جہادی تنظیمیں شروع کی، جو ایکسٹریمزم شروع ہوئی۔ اب وہ میں لمبا اسٹوری ہے، وہ میں پورا یعنی زیادہ کرنا بھی نہیں چاہتا سنانا، اب جا کے دیکھ سکتے ہیں، آپ کو پتہ بھی ہوگا۔ تو اب ان کا جب گٹھ جو ہوا، ایکسٹریمزم پاکستان میں فروغ پائی، اسلحہ آیا پاکستان سے، جو پاکستان کی جنگ میں گھس کے انہوں نے کیا وہ سب اب سب کے سامنے۔ پھر 2000 میں جب ان کو پتہ لگا یار یہ تو بہت غلط ہو رہا ہے، تو پھر ان کو کہا دیا کہ یار اب یہ چیز تو غلط تھی، تو اب جو پہلے ہم بنائے تھے وہ جو پہلے جہادی تھے وہ اب شکایت ہو گئے ہیں، اس لیے اب ان کو ریموو کر، ان کو ریپلیس کر دیجیے۔ تو ان چیزوں کی جو بنیاد ہے نا وہ خود دو ہمارے ملک کی رکھی ہے اسٹیبلشمنٹ نے۔ ایک تو ہے وہ مذہبی اسٹیبلشمنٹ، ایک ہے ہماری جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اور اس میں اب یہ چیز ابھی تک اینڈ نہیں ہوئی، ابھی بھی اس میں بہت اہم کردار جو ابھی اس کو دوبارہ سے جگانے میں کیا ہے ایکسٹریمزم کو، وہ 2017 میں ہوا ہے جب نواز شریف کے خلاف فوج نے دھرنے کروائے ہیں ٹی ایل پی سے، ٹھیک ہے، تحریک لبیک پاکستان خادم حسین رضوی سے دھرنے جب کروائی گئی ہیں فیض آباد میں، تو اس چیز کو اس میں ایک نئی روح پھونک دی گئی ہے، ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اس وقت کی۔ تو اس وقت یہ نہ کیا گیا ہوتا تو آج یہاں تک کیا تو دوبارہ نوبت نہ پہنچتی، کیونکہ واقعات کافی تھم جاتے اس کے بعد، کیونکہ اب 20 30 سال 40 سال ہو گئے تھے، لیکن اس جو ایک مردہ تھا نا جس ہم اس میں روح پھونک دی کہ نہیں، تو اب وہ دوبارہ سے ایکسٹریمزم کی لہر ہو چکی ہے، اور جو ابھی 5 6 سال ہو گئے ہیں، جس کا اثر بھی کافی زیادہ ابھی بھی برقرار ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں جو دو اسٹیبلشمنٹ ہیں بیسکلی، جو ہمارے ایک مذہبی اسٹیبلشمنٹ ہے، ایک جو ہے نا ہمارے ملک کے جنرل آرمی ہے، لیکن ایک تیسرا لوگ بھی ہیں، وہ ہیں سیاستدان جو کٹ پتلی کا رول ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ کبھی وہ مذہبی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوتے وہ فوج کے کہنے پہ ہیں، جس طرح دوستہ میں عمران خان جو تھا وہ مذہبی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوا تھا فوج کے کہنے پہ، اور وہ اس نے اپنے جو مخالف ہے نواز شریف کے خلاف، فوج نے کام تھا لے لینا عمران خان سے، تو فوج نے عمران خان کو استعمال کیا تھا۔ اس طرح یہ سیاستدان ہوتے ہیں، یہ بھی کٹ پتلیاں بیچ میں بن جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس ایکسٹریمزم میں دو بڑی اسٹیبلشمنٹ کا رول ہے، اور ایک جو رول ہے وہ تھوڑا چھوٹا سا کٹ پتلی جو سیاستدان بنتے ہیں ان کا بھی ہے، جس طرح میں آپ کو ایگزامپل دے کے سمجھایا کہ 2017 میں کس طرح عمران خان استعمال ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اب میں اس بحث میں نہیں بنانا چاہتا کہ وہاں 2017 میں کون کیا کون غلط تھا، سب کو پتا ہے کہ وہاں اس وقت کیا ہوا تھا، کیا ٹھیک ہوا تھا، کیا غلط ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ تو ویسے اگر 2017 میں جو دھرنا تھا اس میں جو فیصلہ دیا گیا تھا جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی طرف سے، اس پہ اگر عمل ہو جاتا اس وقت، تو آج جو ہمیں لہر دیکھنے کو مل رہی ہے ایکسٹریمزم کی، یہ شاید کم ہوتی۔ اچھا، اب آتے ہیں جی، اب اسی کی دیکھنا ہے ہسٹری، اب یہ بیک گراؤنڈ ہے، یہ واقعہ کیوں پیش آیا، آپ یہ دیکھ رہے ہم نے کہ اس جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا کیا کردار ہے۔ اب آتے ہیں عوام کی طرف۔ عوام دیکھیں، یہ جو مذہبی اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے آ کے یہ واقعہ تو نہیں کیا، یا جو جنرل بیٹھے انہوں نے آ کے واقعہ نہیں کیا، یہ تو واقعہ عام عوام نے کیا۔ اب عام عوام یہاں تک کیسے پہنچی؟ ایک تو میں بتایا نا کہ یہ ایکسٹریمزم کی سوچ جہادی تنظیم میں یہ شروع سے ایکسٹریمزم ڈالی گئی ہے، مذہبی اور جو ہماری عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی طرف سے ڈالی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب عوام میں کیسا ہے، اب جب یہ چیزیں ڈالی گئی ہیں عوام میں، اور عوام کو ریشنلی، عوام کو جذبات سے سوچنا سکھایا گیا، ٹھیک ہے۔ عوام کو کبھی یہ نہیں سکھایا گیا کہ کس نے اپنے ریشنل کسی کا تھنک کرنا ہے، کس نے ہاؤ یو ہیو ٹو تھنک ریشنلی، ٹھیک ہے، یہ عوام کو نہیں سکھایا گیا، ٹھیک ہے۔ اور اب اسی کی وجہ ایک اور ہے کہ عوام میں لیک آف ایجوکیشن بھی ہے،
ٹھیک ہے. اب جتنا اب یہ واقعہ دیکھیں ہم کہاں پیش آئے, یہ واقعہ پیش آیا اچھلا بازار میں جو ایک تھوڑا بیکورڈ ایریا ہے. اب یہ عورت ہوتی ہے اسلام آباد میں, یہی ہوتی ہے عورت لاہور کے کسی پوش ایریا میں, یہ عورت اسلام آباد کے سکس سیکٹر میں ہوتی, تو مجال نہیں تھی کسی کی کہ کوئی اس کو آنکھ اٹھا کے دیکھے یا پھر اس کو کوئی روکے راستے میں, ٹھیک ہے. لیکن واقعہ کہاں پیش آیا جہاں پہ الٹریسی زیادہ ہے, جہاں پہ لیک آف ایجوکیشن ہے, جہاں پہ بیکورڈ لوگ آتے ہیں. اب لیک آف ایجوکیشن کیوں ہے؟ اب ایجوکیشن ایک ہر انسان کا بیسک حق ہے, ٹھیک ہے, رائٹ ہے. تو وہ یہ کس قسم کی ذمہ داری ہے کہ وہ اشرانیوں کو دے بیسک ایجوکیشن؟ یہ ذمہ داری سیاستدانوں کی, یہ ذمہ داری جو ہمارے اوپر اسٹیشن میں رکھی ہے. تو یہ رائٹ بھی انہوں نے ایکسپلائٹ کیا ہے اور ان کو ہم لے کے گئے ہیں ایکسٹریمزم کی طرف. تو عوام ہے وہ تو استعمال ہوتی ہے ہمیشہ, تو عوام کو استعمال کریے, عوام کو بجائے ایجوکیشن دینے کے اس طرف لے کے جایا گیا ایکسٹریمزم کی طرف, جس کی وجہ سے عوام جو ہے آج علم کی کمی ہے, ایجوکیشن کی کمی ہے, جس کی وجہ سے اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں. تو اس کے پیچھے بھی دیکھا جائے تو انڈائریکٹلی وجہ تو یہی ہے کہ ایجوکیشن کی کمی ہے. لیکن ایجوکیشن کی کمی کیوں ہے؟ کہ جو اوپر مافیاز بیٹھے ہیں, جو اوپر اسٹیبلشمنٹ بیٹھی ہوئی ہے نا, ہمارے ملک کی دو ایک بڑی, اور سیاستدان بھی جو کچھ اپنا رول ادا کرتے ہیں, انہوں نے ان تک ایجوکیشن پہنچنے نہیں دی, کیونکہ ان کی ذمہ داری بیسکلی ان کو ایجوکیشن فراہم کرنا لوگوں کو, ٹھیک ہے. لوگ خود تو اب شاید ہی کچھ لوگ کر لیتے ہیں, یوٹیوب آج کل جو میڈیا آ گیا ہے, سوشل میڈیا اس کی بہت پاور ہے, لوگ سے دیکھتے ہیں, جان رہے ہیں لوگ اب آج کل. لیکن اب چیز صاحب ہے تو یہ سب نہیں تھا, تو حکومت کا کام تھا کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا. تو اب لیک آف ایجوکیشن کی وجہ سے واقعات ہو رہے ہیں, لیکن لیک آف ایجوکیشن کس کی وجہ سے, کیوں ایجوکیشن نہیں پہنچ پائی؟ یہ انہی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے. تو یعنی دیکھا جائے تو بیسک سب سے پیچھے جن کی وجہ نا وہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو روز ہے ہمارے ملک میں, دو بڑی اسٹیبلشمنٹ, ایک نہیں صرف ان کا بیچ میں لے کے ہیں جو جنرل ہے, مذہبی اسٹیبلشمنٹ کا غلط رول رہا ہے اس میں, اور جو سیاستدان بنے کٹ پتلیاں ان کا بھی رول ہے, اور جو جنرل ہے وہ ہماری ایسی اسٹیبلشمنٹ ہے کہ پاکستان کا جو بھی نکالے مسئلہ, آپ ہر کسی میں اس کا کچھ نہ کوئی ہر مسئلے میں کوئی نہ کوئی ان کا لازمی کردار ہوگا, بڑا اہم کردار ہوگا, ان کی بھی بات نہیں کرے تو اچھا. اب ایک تو وجہ یہ ہوگی لیک آف ایجوکیشن. اب لیک آف ایجوکیشن کی وجہ سے یہ بات ہے کہ اب ان کو ایجوکیشن نہیں دی گی, ان کو نہیں سکھایا گیا کہ کس طرح آپ نے کریٹیکل تھنکنگ کرنی ہے, کس طرح آپ نے ریشنلی سوچنا ہے بجائے جذبات سے سوچنے کے. اب جو وہاں پہ لوگ کھڑے تھے بجائے یہ کرنے کے یار موب جمع ہو گیا, اس موب کو یہ چاہیے تھا کہ بجائے وہ پوچھے کہ بھائی ہوا کیا ہے, چلو بھائی یہ کہا لیا تو ہمیں بتانے کیا لکھا ہوا ہے, کیونکہ اور کسی نے اور سے پوچھا کہ بھائی جو ہم نے لباس بنایا اس پہ کیا لکھا ہوا ہے, اس کا کیا مطلب ہے, کسی نے پوچھا نہیں, بس لوگوں نے کہہ دی کہ یار کوئی قرآن کی آیات لکھی ہیں, بس ساری شروع ہو گئے, کیونکہ کبھی ان کو سکھایا نہیں گیا. پھر ساری شروع ہو گئے, اور جب ساری کی کہیں شروع ہو گئے کہ نوان نائے لگے ہیں کہ گستاخ رسول کی 107 سزا, تو کسی ایک آدمی کی ضرورت نہیں ہوئی کہ پوچھے بھائی یار جو اب نہ لگایا گستاخ رسول کی سزا, اس نے کیا رسول کی گستاخی کی ہے؟ گستاخی کی بھی ہے تو قرآن کی ہے نا, اگر فرض کو لکھے ہوتے, اس نے لکھے تو نہیں تھے, اس نے کی ہے تو قرآن کی ہے, تو یہاں پہ گستاخی رسول کیسے ہوگی؟ چلو ہو بھی گیا تو آپ اس کو سمجھائیں, وہ مسلمان ہے, وہ اس کو سمجھائیں کہ بھائی آپ نہ لکھیں کوئی بات, کہ آیات نہ لکھیں, اگر لکھی بھی اس نے ہے تو اس کو سمجھائیں, جائے گا نہیں کہ اس کو قلم کر دو. تو یہ بات ہے کہ ریشنلی نہیں سکھایا گیا شروع سے. آپ کو جو نا ایکسٹریمزم کی طرف جو 30-40 سال سے ہمارے ملک میں ہے پھیلی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اس کی لہر آئی ہوئی ہے ہمارے ملک میں 30-40 سال سے, اس میں یہ سکھایا گیا کہ ایموشنلی سوچنا ہے, جذبات سے سوچنا ہے, ٹھیک ہے. یہ وجہ کہ آج ہم جو ہے نا نوجوان نسل ہے, اب اس واقعے سے یہ بھی لگے گا پتا کہ جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ کیوں اسلام سے دور ہو رہی ہے, کیونکہ اسلام ان کو یہ سکھایا گیا کہ آپ ہاؤ ٹو تھنک ریشنلی, ان کو یہ سکھایا, ان کو جذبات سے اسلام سکھایا جائے. اب بچوں کو بچوں نے نماز سکھائی گی, اس کو یہ نہیں بتایا گیا کہ آپ نماز کیوں پڑھ رہی ہیں, ٹھیک ہے. اس کو یہ سکھایا بجائے یہ سکھانے کے کہ بھائی اللہ نے آپ کو اتنی نعمتیں دی ہیں, آپ کو خاص موت دی ہیں, آنکھیں دی ہیں, اتنا زیادہ اپنی نعمتوں سے نوازا ہے, تو اس لیے آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, نماز پڑھنی چاہیے. تاکہ یہ سکھایا گیا کہ اللہ میاں ماریں گے, اللہ میاں عذاب دیں گے. تو جس بچے نے بچپن سے خوف سے نماز پڑھی ہے تو اس کو نماز میں کیا خاک سکون ملے گا, تو وہ پوری زندگی ڈر سے نماز پڑھتا رہے گا, ٹھیک ہے. اور جب اس کو موقع ملے گا وہ جان چھوڑ کے بھاگے گھر سے. تو اس نے کہتے ہیں کہ جذبات بجائے تھنک ریشنلی, بچوں کو بتائیں کہ یہ چیز اسلام میں حرام ہے, یا یہ چیز منع کیا جا رہا ہے معاشرے میں, یہ کیوں کیا جا رہا ہے آخر. جب اس کیوں کا جواب آتا ہوگا نا, تو پھر وہ دنیا میں کسی بھی جگہ جائیں گے نا, تو پھر وہ مار نہیں کھائیں گے, وہ کسی اور کے کلچر سے مغلوب نہیں ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. وہ پھر کسی اور کے کلچر سے انفلوئنسڈ نہیں ہو جائیں گے. جب یہاں سے جائیں گے نا امریکہ بھی, تو وہاں ان کو پروڈ ہوگا اپنے کلچر پہ, یار ہم جو چیزیں فالو کر رہے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ ہم کیوں کر رہے ہیں. جب بتایا نہیں کہ گورنر سے یہ کہا گیا بیٹا برقع کرنا ہے کیونکہ اللہ میاں جو ہے وہ عذاب دیں گے, یہ بری عورت ہوتی ہے جو برقع نہیں کرتی, یہی بتائے گا کہ کیوں کرنا ہے برقع, تو پھر وہ بچ جائے گی نا, وہ اس نے یہ اتار نہیں ہے, اس نے پھر انفلوئنس ہونا ہی ہے باقی کلچر سے. یہ سارے لوگ نکمے, ٹھیک ہے, یہ دنیا کی فیل اکانومی, فیل ملک, تو میں ان کو کیوں نہ فالو کروں جو کامیاب ہے, کیونکہ انسان کی فطرت ہے, انسان جو ہوتا ہے کامیاب لوگ ان کو فالو کرتا ہے, جو غالب قومیں ہوتی ہیں ان کو فالو کرتا ہے. تو باہر جگہ دیکھے گا ان کا کلچر زیادہ فالو کروں جو لوگ کامیاب ہیں, بجائے ان کا کروں کیا پھر جو نکمی تین دنیا میں قوم ہے. تو اس لیے بجائے جذبات سے کام لینے کے تھنک ریشنلی. اب آتے ہیں جی سولوشن فار ایکسٹریمزم. اب
ہم جو ایک کبوتر کی طرح آنکھیں تو نہیں بند کر سکتے جب ہمیں پتہ ہے کہ بلی آ چکی ہے، یعنی ایکسٹریمزم ہے، تو اس کا آپ کوئی حل کیا ہے؟ ٹھیک ہے، سب سے پہلے اس کا حل یہ ہے کہ آپ جو ہے نا اپنے ارد گرد لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. ابھی جو یہ واقعہ ہوا ہے اس کا حل کیا ہے کہ میں اس کی طرف میں بعد میں آؤں گا. پہلے میں بتاتا ہوں کہ اس کا لانگ ٹرم حل کیا ہے ایکسٹریمزم کو کرنے کا ختم. پہلا یہ حال یہ ہے کہ اس کو ایجوکیٹ پیپل. آپ کو اگر بات پتہ ہے وہی بات میں وہی بات کروں گا ریپیٹ کہ تھنک ریشنلی، جس بات سے کام مت لیں. ٹھیک ہے، خود کوئی سرچ کرنا سیکھے کہ جو ہم چیزیں کرتے ہیں روزمرہ زندگی میں وہ کیوں کرتے ہیں، ہمیں کیوں کرنی چاہیے، پھر جو ہم نہیں کر رہے وہ ہم کیوں نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، سب چیزیں کو بتاؤں گی. پھر آپ اپنے ارد گرد لوگوں کو ایجوکیٹ کریں. آپ اگر کالج میں ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، تو آپ اپنے فرینڈس جو ہیں ان کو ایجوکیٹ کریں. آپ کسی آفس میں کام کرتے ہیں جو اپنے کلیگز ان کو کریں. آپ اپنے پیرنٹس کو کریں، اگر پیرنٹس ہیں تو اپنے بچوں کو کریں. تو سب ایک دوسرے کو ایجوکیٹ کریں معاشرے میں، تاکہ ہمارے معاشرے میں یہ چیز پھیلے کہ آپ نے جس بات سے کام نہیں لینا بلکہ آپ نے عقل سے دماغ سے چیزیں سوچنی. اب سولوشن میں ایجوکیٹ آپ اس طریقے سے بھی کریں گے کہ اب جو لوگ 40 سال سے اوپر ہو گئے ہیں، 35 سال 40 سال، اب اپنی آزادی زندگی گزار دی ہے. اب ہمیں جو نئی جنریشن آ رہی ہے اس کو ہم نے بچانا ہے اس ایکسٹریمزم سے. جو 40 سال سے اوپر ہو گئے وہ تو اب اس میں وہ فل ابھی ایکسٹریمزم کی لہر جو ہے نا ان پہ اثر انداز ہوئی ہوئی ہے. لیکن جو نئی جنریشن آ رہی ہے وہ اس سے کسی حد تک پاک ہے، تو اس کو ہم نے پاک رکھنا ہے. اور جو مزید نئی جنریشن آئے گی اس کو بھی ہم نے ان چیزوں سے دور رکھنا ہے، اور ان کو بھی ہمیں سکھانا ہے کہ کس طرح آپ نے ریشنلی سوچنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے کیا ہے کہ بجائے جو 4 کلاس تک جو ہماری پاک سے جو بنی ہمیں یاد بھی نہیں آئے تھے. 2 نیشن 3 ہمیں 3 4 شروع کری تھی، 10 تک وہی ہمیں کرتے ہیں. ابھی فرسٹ ایئر میں 2 نیشن 3 کری جا رہے ہیں، تو اس کی ضرورت نہیں ہے. اگر بہت زیادہ شوق کرنے کا تو ہم 9 ٹائم رکھیں، 8 میں رکھیں، 7 میں رکھیں، چلے رکھ لیں، 4 سال رکھ لیں. اور وہ یاد ہے کہ منرلس کہاں کہاں ہے پاکستان میں، وہ کہاں کہاں ہے، کوئی ضرورت نہیں. ہم نے کوئی جیوگرافکس نہیں بنایا جائے سامنے، ہم نے شروع کرنی مائننگ تو بتا دیں آپ کو. پھر ہسٹری شروع کرتے ہیں جی، وہ کہاں سے لگی کہاں تک ہسٹری. بھائی پہلے اپنا چیف الگ سکھائیں اخلاقیات کی ہوتی ہیں، معاشرے میں رہنے کے رنگ ڈھنگ کے ہیں. ٹھیک ہے، معاشرے میں رہنے کے طریقے کے ہیں. تو بچوں کو چیف الگ سکھائیں کریٹیکل تھنکنگ، ہاؤ ٹو تھنک ریشنلی ناٹ ایموشنلی. یہ چیزیں بچوں کو چیزیں سکھائیں آپ چیف تک. تو وہ پھر ہسٹری بھی دیکھ لیں گے، وہ یہ بھی دیکھ لیں گے پاکستان میں مدنیات کہاں پہ ہیں، وہ یہ بھی دیکھ لیں گے 2 نیشن 3 کیا تھی. پہلے جو بیسک چیزیں ہیں پہلے ان کو اپنے حال سے تو آگاہ کریں، پھر ان کو اپنے ماضی سے آگاہ کرنا، پھر ان کو آگاہ کرنا کہ بلوچستان میں سوئی میں جو نا کہ کتنے گیس کے ذخائر ہیں، اور وہ چیزیں بعد میں دکھائیں. پہلے ایجوکیٹ کرنے میں یہ بھی آئے گا کہ آپ جو نئی یوز ہے اس کو چاہتے ہیں ٹھیک ہے اسٹیبلی کرنا ہے، اس کو چاہتے ہیں بچانا ایکسٹریمزم سے، تو ان کے جو نصاب ہے اس میں شامل کیا جائے. کیونکہ ایجوکیشن بہت اہم کردار ادا کرتا ہے لوگوں کی سوچ بدلنے میں. کیونکہ وہ تو ہر غریب ہو امیر ہو ہر بچے کے جو ہے نا وہ کم از کم ایجوکیشن تو حاصل کرتا ہے بیسک. ٹھیک ہے، تو اگر اس کو یہ بیسک ایجوکیشن میں چیز سکھائی جائے گی تو یہ اس سے معاشرے پر چینج آ سکتا ہے. تو اس چیز کو کہ ہم جو ہے نا وہ دماغ سے سوچیں، ایموشنلی نہ سوچیں. اور کس ہمیں معاشرے میں رہنا ہے، معاشرے میں رہنے کے ٹکٹس کیا ہوتے ہیں، کس ہمیں ہر کسی کی جان کا کسی کی مال کا احترام کرنا ہے، کس ہمیں کسی دوسرے کو گائیڈ کرنے کا میں لگ رہا ہے وہ غلط ہے. ٹھیک ہے، ہمیں ہر کسی رائے کا احترام کرنا ہے. یہ چیزیں جو ہے نا ہمیں چاہیے کہ ہم 3 4 تک جو بچوں کو یہ بیسک چیزیں سکھائیں. ٹھیک ہے، یہ چیزیں اسی عمر میں سے ہوتی ہیں سکھانے والی. کیونکہ جب بچہ 3 4 تک بچہ ہوتا ہے وہ 9 10 سال کا ہوتا ہے. 9 10 سال کے بعد بچہ جو ہے نا وہ کسی کنٹرول میں نہیں رہتا. ٹھیک ہے، 9 10 سال کے بعد بچے کو لگتا ہے بندے کو کہ یار میں جو بنی کیا چیز ہوں، سب کچھ مجھے ہی پتا ہے، باقی جو ارد گرد لوگ ہیں وہ سارے غلط ہیں. ٹھیک ہے، لیکن جو 9 10 سال کی عمر ہوتی ہے نا اس میں جو بچہ ہوتا ہے وہ زیادہ چیزیں ابزارو کرتا ہے. تو 9 10 سال تک بچے کو سکھائیں گے نا، وہ بچے کو آپ مدنیات نہ سکھائیں، بچے کو کوئی نہیں یاد ہے کہ مدنیات کہاں کہاں ہے. 2 نیشن 3 جو ہے نا ایک 9 ٹائم میں سکھا لیں آپ. ٹھیک ہے، تو ہمیں سکھانی ہے تو پہلے اس کو اخلاقیات سکھائیں تاکہ اس کو اپنے پہلے حال کا پتا ہونا، اور اس کو پتا ہو کہ میں کس طرح جو ہے نا چیزوں کو جج کرنا دیکھنا ہے اپنے. ٹھیک ہے، تاکہ ایک اچھی سوسائٹی بن جائے نا. پھر سوسائٹی خود تلاش کر لے گی کہ مدنیات کہاں پہ ہیں اور سب چیزیں کہاں پہ ہیں. اس لیے یہ بھی میری ایڈوائس ہے کہ ایجوکیٹ تو ہم تو ابھی کر سکتے ہیں، جو ابھی جو گرون لوگ ہو چکے ہیں، جو بڑے لوگ آدمی ہیں، ان کو تو ہم اس طرح ایجوکیٹ کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے ارد لوگ ہیں ان کو تو ہم اس طرح ایجوکیٹ کر سکتے ہیں کہ ان کو بتا کے ان کو گائیڈ کر کے اگر ہمیں لگے کہ بندہ غلط ہے، چاہے وہ آفس میں ہو، چاہے وہ ہمارے ساتھ کوئی فرینڈ ہو کالج کا، چاہے ہمارے ماں باپ ہوں یا چاہے ماں باپ کے لیے بچے ہوں. لیکن جو نئی جنریشن آ رہی ہے اس کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے یہ بات طریقہ ہے کہ اس کے ایجوکیشن کی جو تعلیمی نصاب ہے اس میں یہ چیزیں شامل کی جائیں. جب یہ لوگوں کو آپ ایجوکیٹ کریں گے کہ لوگوں کو پتا ہوگا کہ جب ہم کام زندگی میں کرتے ہیں وہ کیوں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ وہ سمپل سوال ہے کہ ہم جو کام زندگی میں کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں. یہ اس سوال کا جواب جس نے ہماری قوم کے بچے کو مل گیا نا تو اس نے ہم ترقی کرنا شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے، یہ وہ بیسک سوال ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں. بس اس سوال کا جواب اپنے ہر بچے کو دینا ہے. آپ جو بھی آپ لوگ ہوتے ہیں ان کو بتانا ہے کہ یار بھائی تھنک ریشنلی.
दिमाग से सोचो जो आप काम कर रहे हो क्यों कर रहे हो। ये वो चीज है जो आपको एजुकेट या लोगों को एजुकेट करनी है। दूसरा ये सिखाना है लोगों को अपने, अब देखिए ना जब वहां पर जमा हुआ है मॉब, तो किसी की जरूरत नहीं हुई सवाल करने की, यार भाई उसको आप समझा भी सकते हो ना। बल्कि सारों ने क्या किया है, सारों को अंदर अंदर पता था कि यार हम गलत कर रहे हैं, ठीक है। अब सारों को जो वहां पे लोग थे उनको पता है यार ये, उनको पता है अंदर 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 सबको पता है कि यार भाई हम ऐसा नहीं कर सकते कि उसको मार दें। लेकिन मसला क्या था कि अब हर किसी को ये था कि यार जो मेरे साथ बंदा खड़ा है ना, हर बंदा अपने दिल में ये सोचता था यार मेरे से जो बंदा खड़ा है ना पूरा मॉब है, मेरे साथ जो बंदा खड़ा है ना, ये जो पूरा मॉब खड़ा है, ये कहेगा कि तू तो क्यों बीच में शामिल नहीं हो रहा हमारे साथ जो हम अमल कर रही है, ठीक है। अब पूरा बाजार एक जगह जमा हो गया और एक और ने उसने कोई हमें लगा कि उसने कोई गलत की चीज की है, तो तू हमारे साथ क्यों जमा करने का आया कि तू ये औरत गलत है, ठीक है। तो फिर उस पर वो उससे वो पॉइंट करेंगे, ठीक है, उस पर इतराज करेंगे, ठीक है। इस उससे बचने के लिए कि लोग मुझे कुछ कहें, उससे वो बचने के लिए उसी मॉब में शामिल होता है। वो अपनी जो उसके ज़हन में जो सवालात आते हैं उसको दबा देता है। तो इसलिए आप लोगों को इस बात पे भी इनकरेज करना है कि ज्यादा से ज्यादा सवाल पूछे माशरे में। लोग घबराए ना, लोगों से सवाल पूछे, चाहे कितना भी अजीब सवाल क्यों ना हो, कैसा भी सवाल क्यों ना हो, आपने ज्यादा से ज्यादा सवाल पूछने हैं। जब आप सवाल पूछेंगे तब भी आपको जवाब मिलेंगे, तब भी आप ज्यादा आपका दिमाग खुलेगा, और तभी आप जाके कुछ जो है ना आपको जब तभी जाके आप लोगों को एजुकेट कर सकते हो, तभी जाके आप एक अच्छा माशरा बन सकते हैं जहाँ पे लोगों को पता हो कि हमने आखिरकार जज्बात से नहीं सोचना बल्कि अक्ल दिमाग से सोचना है। और हम जिस चीज पे अमल कर रहे हैं हमें पता है कि हम क्यों अमल कर रहे हैं, क्योंकि जब तक आप सवाल नहीं करेंगे तब तक आपको समझ जाएंगे कि जिस चीज पे अमल कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। ठीक है, लोगों को इस चीज पे भी इंकरेज करें कि भाई अब ज्यादा से ज्यादा सवाल करें, जो माशरे में इर्द गिर्द हो रहा है आपके उसको सवाल करें। अब बहुत से लोग होते हैं जिनके ज़हन में सवाल होते हैं लेकिन उनमें हिम्मत नहीं होती, तो आप लोगों को हिम्मत भी देनी है, या भाई उठो सवाल करो, जो ज़हन में सवाल है चाहे कैसा भी सवाल है सवाल करो, आप किसी से मत डरो, ठीक है। तो ये भी आपने एक जो हमारे काम है माशरे में करने के लिए, जो आम आवाम है उसके लिए ये काम है कि वो ये काम भी करे। तो मॉब का हिस्सा मत बने और अपनी सोच रखें, अपना ओपिनियन रखें जो आप सोचते हैं। और जो जज्बाती लोग हैं, जो इस तरह के लोग हैं जो दिमाग से नहीं सोचते, अकल से नहीं सोचते, उनकी बातें मत सुने, क्योंकि ये वही लोग हैं जो यहाँ पे इस बाजार में उस पर कहा थे बताओ, ये वही लोग हैं जो आपको इंस्टा पे जाए यहाँ पे, या फिर आपको मुख्तलिफ जाए ना आप सोशल मीडिया पे, तो जो मुख्तलिफ एक्ट्रेसेस होंगी ना उनके अकाउंट्स पे जाए ना अगर आप, तो नीचे उनकी पिक्चर के नीचे जो लोग कमेंट कर रहे होते हैं ना आके कि अल्लाह आपको हिदायत अता फरमाए, आपको शर्म नहीं आती, इस तरह के जो कमेंट कर रहे होते हैं ये वही लोग हैं, ठीक है। तो बंदा इनसे पूछे तू थे हम ले गया है, तू जाके जो कमेंट कर रहे हैं, ठीक है, ये वही लोग हैं जो पूरे दिन चौक पे खड़े खड़े होकर आंखें करते हैं एक ठंगी लोगों की माई बहन देख के, फिर आके देखते हैं कि मुझे, फिर आके जो है जाके इंस्टाग्राम पे सारी पूरी मीडिया इंडस्ट्री की जो है ना एक्टर्स उनको फॉलो किया होता है। लेकिन इनका क्या होती है जी, हमारी ये ख्वाहिश है कि हमारी बीवी जो पर्दादार हो, ये वही लोग हैं, ठीक है। बस अंदर अंदर इनको भी पता है कि यार ये चीज हमें सुकून दे रही है, ठीक है। अंदर अंदर एक्ट्रेसेस जो है ना उनको भी सुकून दे रही होती है, लेकिन बाहर से जी ये तो नहीं, जो वो बड़ी बेहाई फैला रही है, बड़ी फाशी फैला रही है, क्योंकि जब बैठेंगे ना फ्रेंड सर्कल में, जब बैठेंगे इर्द गिर्द कुछ लोग होंगे जब कहेंगे यार ये तो बड़ी फाशी फैलाती है, अंदर अंदर जो है जब अकेले होंगे तो उन्हीं को देख के आंखें काले होंगे। लेकिन मसला है जब फ्रेंड सर्कल में बैठते हैं ना तो क्या ऐसी बात क्यों करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर हमने हक की बात की नहीं, यार देखो कितनी अच्छी है, लोग कहेंगे तो शर्म नहीं आती, तो शर्म नहीं आती। इसलिए उस शर्मिंदगी से बचने के लिए, उस क्वेश्चन से बचने के लिए माशरे के फिर वो लोग जो है मुनाफिक के चले जाते हैं। यही जो है ना मुनाफिकत, ये भी एक हमारे माशरे ने इसने बहुत गंदा किरदार अदा किया हमारे माशरे को गलत लेके जाने के लिए, ठीक है। कि हमारे माशरे का हर एक फर्द जो है इस बीमारी का शिकार है। खुद जो काम करता है वो जो करता है ना इंडिविजुअली काम, जो तन्हाई में काम करता है, जो काम पसंद करता है, लेकिन जब वो मॉब के साथ जमा होगा ना, किसी फ्रेंड सर्कल में होगा, ज्यादा लोग उसके इर्द होंगे, तो उस वक्त जो है उसकी सोच कोई और होगी, जब अकेले में होगा सोच कोई और होगी, ठीक है। अकेले में बैठ के मजे से देख रहा होगा सब कुछ, लेकिन जब लोग जब होंगे ना ये कितनी फांसी फैला रही है, ये कितनी बेहई फैला रहे हैं, तो अकेले में वही देख के उसको सुकून मिल रहा होता है, ठीक है। लेकिन मसला क्या है, उसने मॉब का हिस्सा बना, उसको क्या इस बात से लगता है कि जगह मैंने बोल दिया यार ये कितनी अच्छा है, ये कितनी खूबसूरत है, उसको पता है यार लोग कहेंगे तू ऐसा है, तू वैसा, मेरे किरदार पे हमला करेंगे, तो उनसे बचने के लिए कि क्या वो ये सब कुछ करता है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो ठीक है या गलत का है, उनको देख के एक्ट्रेसेस को उसको चाहिए देखना किसी को, मैं कह रहा हूँ कि उसको पता होना चाहिए कि मुझे क्यों नहीं देखना चाहिए, मुझे क्यों देखना चाहिए, मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूँ, ठीक है। मैं बात करना मकसद ये है कि जिंदगी में जो भी काम करें ना आपको पता होना चाहिए आप क्यों कर रही हैं, और आपको क्यों नहीं करना चाहिए, या आप क्यों कर रही हैं, ठीक है। आप और क्यों पता चाहिए। अब ये क्या है, अब आपको ये नहीं कि माशरे के दिखता की वैसे अब ये काम ऐसे नहीं करता कि मुझे माशरे का है, ये वजह नहीं होनी चाहिए, इसके अलावा वजह होनी चाहिए कोई, या आपको अब जेन्युइन रीजन हो आपके पास, ये नहीं कि यार लोग चेक करते हैं माशरा ये करता है, माशरा नहीं, माशरा में अक्सर लोग जो है आप कौन से माशरे को देखते हैं, उस माशरे को जहाँ पे अक्सर लोग
इलिटरेट हैं, जहाँ पे जहालत है, उस माशरे को देख रही हैं। अगर माशरा देखना ही है तो फिर अगर आप किसी बड़े मुल्क में आते हैं जहाँ पे लिटरेसी रेट हाई है, जहाँ पे एजुकेटेड लोग आते हैं, तो वहाँ पे फिर आप वहाँ पे जो लोग आते हैं वो अपने इर्द गिर्द दे सकते हैं, ठीक है, उनके लिए है। लेकिन हम जैसा हमारा जैसा माशरा, पाकिस्तानी माशरा जिसमें लोग सारी जहालत है, तो उनमें देखेंगे यार इर्द गिर्द लोग मैं ये सोचते हैं, इसलिए मैं भी ये सोचता हूँ, तो ये बात बिल्कुल गलत होगी आपकी, ठीक है। इसलिए खुद सोचें कि जो आप काम कर रही हैं वो आखिर आप क्यों कर रही हैं। अब आते हैं जी कि अब जो ये वाक़या हुआ है इसका क्या हल होना चाहिए। इसका हल तो बेसिकली सिंपल ही है और सब ने ये बताया है और अब इस पे अमल दमन शुरू हो भी गया, क्योंकि काफ़ी प्रेशर था कि जो भी कल्प्रिट्स हैं, जो इस अभी जो भी वाक़या हुआ है, इससे मज़ीद भी वाक़यात होती हैं। इससे पहले भी बहुत 2 साल में वाक़यात हो चुकी हैं, चाहे वो सियालकोट में हो जो हिंदू को था किया ने मारा था, चाहे अभी वाक़या हो। तो इसमें ये हाल है कि जो कल्प्रिट्स हैं ना, उनके खिलाफ तो सबसे पहले एफआईआर का कीजिए, उनको सख्त से सख्त सज़ा दीजिए, जितनी पॉसिबल है सख्त से सख्त सज़ा दीजिए। और जिस उस औरत से माफ़ी मंगवाई की है, वो मैं पॉइंट शुरू में इसका स्टोरी में कि उस औरत से माफ़ी जो काम उसने किया है, उसकी माफ़ी मंगवाई की है ना, उसी तरह जो सारे उलमा साथ बैठे हुए थे ना, जो मौलवी सारे साथ बैठे हुए थे, उनसे भी उससे माफ़ी मंगवाई थी। और जो सारा मॉब जमा था, उसको जो जमा था ना मॉब, जिस बंदे ने कुछ भी नहीं किया, लेकिन सिर्फ वहाँ जमा था, चाहे किसी बंदे ने नारा भी नहीं मारा ना, उस बंदे को भी वहां लेके आया जाए कानून के कटघरे में, उससे भी कहा जाए तू माफी मांग, ठीक है। एक एक बंदे से माफी मंगवाई जाएगी ना, जब एक शर्मिंदगी देखी। अब मैं वो पता है ना कि किस तरह ये जो मॉब की साइकोलॉजी ये बात करती है कि जब आदमी देखता है यार मेरे के लोग ना, ये मैं कहूंगा तो लोग मुझे अच्छा कहेंगे, ये कहूंगा तो बुरा कहेंगे। जब लोग देखेंगे ना यार इस तरह का वाक्य करे, अब देखो जो सारे लोग थे मॉब में, जो इच्छा बाजार में वाक्य हुआ है, वहां उनको उनसे समाज से माफी मंगवाई कि उनकी कितनी बेइज्जती हुई है, तो इस तरह के वाक्यात फिर आइंदा नहीं होंगे, ठीक है। क्योंकि अब यहाँ पे क्या है, यहाँ मॉब साइकोलॉजी की जो लोग सोच रहे हैं वही ठीक है। तो अब जो लोग सोच रहे हैं मैंने वही करा था कि लोग मुझे अच्छा कहें या लोग मुझे बुरा ना कहें, ठीक है। तो अगर आप ये करेंगे ना, जितने भी वहां पे लोग थे जमा थे मॉब में, जितने भी खासकर जो बड़े वहां पे जमा हुए थे मौलवी, ठीक है, जिनको कुरान पाक का कुछ नहीं पता, लेकिन वो फिर भी कहते कि तुम करो तो क्या करो, तुमने गुस्ताखी की है, उनको सबसे पहले बाकी जितने भी लोग जमा थे मॉब में, उनकी सबकी जियो फेंसिंग हो सकती है। अगर 9 मई के लोग पकड़े जा सकते हैं, तो ये भी जा सकते हैं, उन सबको पकड़ा जाए, एफआईआर की जाए, उनको जितनी सख्त सजा हो सकती है। जो बड़े लोग थे, जो बड़े कल्प्रिट थे, खास कर जिनके पास बंदूक थी, बंदे के पास, उसको तो निशाने इबत में आ जाए सबसे पहले। और जो जिनके पास छुरियां थी, ठीक है, उनको भी सख्त से सजा दी जाए। बाकी जो लोग हैं उनको अगर छोड़ना भी है तो उनको सिर्फ इस बात छोड़ जाए कि उनकी उनसे माफी मंगवाया कि उनकी वीडियो जो है ना वो सोशल मीडिया पे फेमस कीजिए, ताकि आइंदा कोई बंदा मॉब में जमा होने का, मॉब में हिस्सा बनते हुए भी सोचे कि यार मेरा भी उस तरह हाल होगा, तो वो खुद ही शर्मिंदगी से साइड हो जाएगा कि यार मुझे वो शर्मिंदगी बर्दाश्त करनी पड़ेगी। तो यही एक हल है जो अभी फिलहाल हो सकता है। लॉन्ग टर्म हल जो यही है कि जो भी मसले का हल है वो ये लॉन्ग टर्म हल यही है कि आप लोगों को एजुकेट करें, लोगों को रैशनली सोचना सिखाएं। अब आखिर में मैं कुछ चाहता हूँ देना पैगामात जो हमारी आम पब्लिक है, ठीक है, जो मुझे सुन रही है या फिर जो ऐसे लोग हैं जो जिस वाक्य को वाकई गलत समझते हैं, या वो लोग या जो समझते हैं कि यार कुरान पाक की जो ना हम वाकई जिनको बहुत ज्यादा दुख हुआ है कि देख के यार लोग कितने जहालत है, कि लोगों को ये नहीं पता कि कुरान पाक के अल्फाज में क्या लिखा हुआ है। तो उन सब के लिए मैं दो पैगामात है। पहला पैगाम तो मैं यही है कि अगर आपको लगा है ना कुरान पाक की बेइज्जती वहाँ पे, उन लोगों के लिए भी जो समझते हैं वहाँ पे कुरान पाक की बेइज्जती है, उनके लिए भी जो कहते हैं यार कि वाकई जो ना हमने कुरान पाक को सही अदा नहीं किया, क्योंकि देखें अगर हमें पता होता कि वहाँ पे अगर लोगों ने सारे मुसलमान थे वहाँ पे, उनको पता होना चाहिए था कि वहाँ पे कुरान पाक लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है। उनको मैं ये कहना चाहूंगा, पैगाम देना चाहूंगा कि कुरान पाक को असली बेइज्जती से बचाएं। कुरान पाक हम सब के घरों में पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा नहीं हुआ, ठीक है, पढ़ा हुआ है, बस रखा हुआ है अलमारी में, ठीक है, गुलाफ चढ़ा के रखा हुआ है, पढ़ा हुआ नहीं है, ठीक है। तो उसको कोशिश करें कि खोल लें, देख लें भाई उसमें क्या लिखा हुआ है। जिस किताब की बचपन से लेकर आज तक इज्जत कर रहे हैं, इसको चूमी जा रहे हैं, जिसको अरबी में पढ़ी जा रहे हैं, समझ कुछ भी नहीं आ रहा, उसको अगर खोल के उसका उर्दू में तर्जुमा पढ़ लेंगे, उसमें क्या लिखा हुआ है। उसमें लिखा हुआ है वो सही है, ठीक है, हम सबको उस पर ईमान है, सही है, वो सही है। अगर समझ नहीं आती किसी जाके आलिम से, किसी मौलवी को समझ नहीं आती, किसी भी बड़े बुजुर्ग बंदे से, ठीक है, जो उसका एक्सपर्ट हो, ठीक है, ऐसा भी नहीं है कि वहाँ पे कोई एक्सपर्ट नहीं है, आपके इलाकाई मौलवी नहीं होगा, लेकिन कोई भाई लेवल के मौलवी है। अभी अगर साग जाके देखें तफसीर, मौलाना मदूदी की देखें तफसीर, आप भाई उलमा की तफसीर देख लें, जो भी अच्छे उलमा है, ठीक है, जो फिक़ह से पाक होकर बात करते हैं, उनकी जाके आप तफसीर देख लें, आप बातों खुद समझें, खुद कुरान पाक पढ़ें, आपको पता हो कि जिस चीज़ पे अमल कर रही हैं वो क्यों कर रही हैं। तो कुरान पाक को जो उसकी असल बेइज्जती है उससे बचाएं, क्योंकि हम ये कहते हैं कि कुरान पाक दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ी आने वाली किताब है, ठीक है, ये हम कहते हैं बड़ी हमना फख्र से कहते हैं, लेकिन
اگر آپ کبھی سوچیں تو آپ کو شرمندگی سے کہنا پڑے گا کہ قرآن پاک دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جو سب سے زیادہ بغیر سمجھے ہوئے پڑھی جاتی ہے، اور یہ اتنی شرمندگی کی بات ہے. قرآن پاک کی سب سے بڑی جو توہین ہے وہ ہم مسلمان خود ہی کہہ رہے ہیں کہ قرآن پاک دنیا کی وہ قرآن پاک دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جو بغیر سب سے زیادہ پڑھی جا رہی ہے لیکن بغیر سمجھے ہوئے. تو یہ قرآن پاک کی سب سے بڑی بےغیرتی جو ہم خود کہیں، اس لیے مہربانی کریں اس کو خود بھی کھول کے پڑھ لیں کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، اور تھوڑی عربی بھی دیکھ لیا تاکہ آپ حلوا کو قرآن پاک کی آیتیں مت سمجھیں. دوسری جو بات چاہتا ہوں میں کرنا وہی ہے کہ آخر میں تھوڑا سا کہنا چاہوں گا کہ بی کیئرفل. ٹھیک ہے، اب جب تک جہالت ہے، ٹھیک ہے، اب یہ نہیں ہم کر سکتے، ہمیں پتہ ہے کہ جب چیز غلط ہے. ٹھیک ہے، میں نے سب باتیں کی ہیں کہ ہمارے معاشرے میں جہالت ہے، لٹریسی ہے، جس کی وجہ سے بھی ہے لوگ غلط ہیں. لیکن اب ہم یہ تو نہیں ہے کہ اب جو لوگ غلط ہیں، جذباتی ہیں، جو لوگ خود عقل نہیں ہے، ان کی وجہ سے ہم اپنی جان رسک میں ڈال دیں، اپنی جان ہم داؤ پہ لگا دیں، پھر اپنی جان جو ہے نا ہم ضائع کریں. تو اس لیے کہ ہر انسان کی جان بہت قیمتی ہے، اپنی جان کا آپ نے تحفظ خود کرنا ہے. جب آپ اس طرح کے معاشرے میں رہ رہے ہیں تو مہربانی کریں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے حالات کیسے ہیں، تو جب آپ باہر جائیں تو جو بھی آپ کی باہر جا کے کام کر رہے ہیں نا پبلک میں، تو اس پہ تھوڑا سا احتیاط کیا کریں. بی کیئرفل، جو بھی آپ کر رہے ہیں اس کا آپ کے کیا کوئی ریئیکشن آ سکتا ہے معاشرے میں. تو اس لیے میں بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ کو کم از کم تھوڑا بہت نو اباؤٹ ہونی چاہیے کہ آپ کے معاشرے میں لوگ کیا سوچتے ہیں، نہیں لوگوں کی رائے کیا ہے، کیا لوگوں کے اوپینینس ہے، تاکہ آپ کو تھوڑا بہت پتہ ہو معاشرے کا. یہ نہ ہو پھر کہ آپ بالکل ناواقف ہوں، پھر آپ کو ایسا واقعہ ہو جائے کہ آپ کو بھی آپ کے لیے بھی بہت تکلیف کا باعث بنے. اس لیے آپ کو تھوڑا بہت پتہ ہونا چاہیے. اور جب آپ کو یہی پتا ہے کہ معاشرے میں جہالت ہے اس کو ابھی ایک دم تو کچھ نہیں ہو سکتا کہ ہم جادو کی صحیح اسٹینڈ ہو جائے. ٹھیک ہے، اب ایجوکیٹ کریں لوگوں کو، سب کچھ کریں، آرام سے چیزیں ہوں گی. تو اب یہ ایجوکیٹ کریں، لیکن یہ کیا ہوگا کہ جب تک چیزیں نہیں ہوتی ختم تو تب تک تھوڑا بی کیئرفل، کیونکہ ہم نے اپنی جان کا تحفظ کرنا ہے. ہماری جان ان جاہل لوگوں سے بہت زیادہ قیمتی ہے، تو اپنی جان کا تحفظ لازمی کریں. اور اگر میری یہ ویڈیو اچھی لگی آپ کو تو اس کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ اس کو مزید لوگوں میں شیئر کریں. اور ہم اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے، مزید اس طرح کی جو انسیڈنٹس ہوتی ہیں، پھر مختلف ایشوز ہوتی ہیں، اس پہ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب کر دیں. اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں. ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.